क्या रोजे की हालत में खाना चखना जायज है? अगर शोहर सख्त हो या ससुराल में जरा सी नमक की कमी पर सुननी पड़ती हो, बद जायका है, खाना बनाना नहीं आता, तो ऐसे में एक रोजादार औरत क्या करे? तो आज मैं आपको शरीयत की वो बात बताऊंगी जो बहुत कम लोग जानते हैं। देखिए, रोजा भी हो, प्यास भी हो और किचन में खड़े होकर इफ्तार भी परफेक्ट बनानी, लेकिन सवाल ये है कि नमक कैसे चेक करें? क्या वाकई बगैर रोजा टूटे खाना चखा जा सकता है? आइए जानते हैं इस्लामी तरीका। अगर आप भी ससुराल में इफ्तार बनाती हैं या कभी ऐसा होता है शोहर गुस्सा कर देता है कि खाने में जायका नहीं, नमक ठीक नहीं और जरा सी कमी पर बातें सुननी पड़ती हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं बताने वाली हूँ कि रोजे में खाना चखने का सही तरीका कौन सा है। तो ऐसे में आप जानती हैं कि बाज़ औकात रोजादार औरत को खाना चखने की इजाजत है, लेकिन कैसे और कब? अगर आप भी इस कश्मकश में हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हर कोई इस मसले से निकल आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, देखिए रमजान का महीना कैसे आता है ना, दिलों में एक अजीब सी रोशनी लेकर। हम कितने शौक से कहते हैं या अल्लाह बस अब रमजान आ जाए। हम नियतें करते हैं कि इस बार ज्यादा इबादत करेंगे, ज्यादा सब्र करेंगे, अपनी जबान और दिल को संभालेंगे और अपने अल्लाह को राजी कर लेंगे, अपनी मगफिरत पा लेंगे। लेकिन फिर यही रमजान पता ही नहीं चलता कब आता है और कब गुजर जाता है। देखें, देखते ही देखते कितने दिन गुजर गए। वो सुबह की सहरी की नींद, दिन की प्यास और शाम की इफ्तार की तैयारियों में दिन ऐसे तेजी से गुजरते हैं जैसे हाथों से रेत फिसल जाए। और खास तौर पर वो खवातीन जो मुकम्मल जिम्मेदारियां संभालती हैं और अपने अल्लाह को भी राजी करने में पूरी कोशिश करती हैं, जो खुद रोजे से होती हैं लेकिन सारा दिन किचन में खड़ी रहकर दूसरों के लिए इफ्तार तैयार करती हैं। उनका रमजान और भी खामोश कुर्बानियों से भरा होता है। तो आज की वीडियो इन्हीं बहनों के नाम है। देखिए, रोजे की हालत में इंसान खुद भूखा और प्यासा होता है लेकिन फिर भी दूसरों के लिए खाना तैयार कर रहा होता है। तो ये महज एक काम नहीं होता, ये भी आपकी इबादत होती है। और अगर साथ में आप जिक्र करती रहें, अल्लाह से बातें करती रहें, दुआएं करती रहें, तो आप पर अल्लाह की रहमतें बरसती हैं। देखें, आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनके घर में बहुत सख्त तरीके से जहाँ इफ्तारी में बहुत ज्यादा खाने बनाने पड़ते हैं और हर खाने को परफेक्ट रखना पड़ता है। तो ऐसे में रोजे की हालत में किचन में खड़े होकर इफ्तारी बनाना, ऊपर से शोहर या ससुराल की सख्ती, ये आसान नहीं होता। अल्लाह आपका सब्र जाया नहीं करता। देखिए, ये वो बरकतों वाला महीना है जो आता है और चला जाता है, पता नहीं चलता। सुबह से लेकर शाम तक हर मुसलमान का दिल अल्लाह की तरफ होता है। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है अपने बंदों को रोजा रखने का, जो सुबह से लेकर शाम तक कोई चीज पेट में जानी नहीं, सिर्फ अल्लाह की खातिर। तो सोचें, ये सब ऐसे जाया नहीं जाएगा। अगर आपको ऐसे में कोई तकलीफ आती है तो हर चीज का अजर बहुत ज्यादा है। देखिए, कितना प्यारा मजहब है हमारा। अल्लाह ने हमें रोजा रखने का हुक्म दिया, लेकिन साथ ही उसका अजर भी ऐसा रखा कि फरिश्तों को भी उसकी मिक़दार नहीं बताई। हदीस कुदसी में आता है कि अल्लाह फरमाता है, रोजा मेरे लिए है और उसका बदला मैं खुद दूंगा। सोचिए, नमाज का अजर बताया गया, सदके का अजर बढ़ा कर बताया गया, लेकिन रोजे का अजर अल्लाह ने फरमाया मैं खुद दूंगा। यानी जब आप प्यास बर्दाश्त करती हैं, भूख बर्दाश्त करती हैं, जब आप किचन की गर्मी में खड़ी होकर दूसरों के लिए इफ्तार तैयार करती हैं, तो आप नमक कम या ज्यादा होने की फिक्र में होती हैं, खाने को परफेक्ट बनाने की फिक्र में होती हैं। और जब आप दिल पर बातें सह लेती हैं मगर जुबान से शिकायत नहीं करती, तो याद रखें, ये सिर्फ खाना पकाना नहीं होता, ये इबादत बन जाता है। रोजा सिर्फ भूखा रहने का नाम नहीं, ये नफ्स को काबू में रखने का नाम है, ये सब्र सीखने का नाम है, ये गुस्सा पी जाने का नाम है, ये दूसरों के लिए आसानी पैदा करने का नाम है। और याद रखें, आपकी प्यास जाया नहीं जाएगी, आपकी थकन रायगा नहीं जाएगी, आपके आंसू बेकीमत नहीं जाएंगे, क्योंकि जिस रब ने आपको हुक्म दिया है उसी रब ने वादा किया है कि वो खुद उसका अजर देगा। और जब अल्लाह खुद अजर देने वाला हो तो यकीन करें वो अजर हमारी सोच से भी बढ़कर होगा इंशाअल्लाह। तो ऐसे हालात में मैं आपको एक परफेक्ट तरीका बताती हूँ कि रोजे की हालत में आपने अगर खाना परफेक्ट रखना है तो आपने क्या करना है। वो तरीका भी बताऊंगी जो बगैर चखे आप मुकम्मल कर सकती हैं, परफेक्ट बना सकती हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको तसल्ली नहीं हो रही और आपने चखना है कि नमक कितना, नमक कैसे है, तो ऐसे में मेरी प्यारी बहनों, इस मसले में जज्बात से नहीं बल्कि शरीयत की रहनुमाई से बात करना जरूरी है, ताकि हमारी बात दलील के साथ हो और किसी गलत फहमी की गुंजाइश बाकी ना रहे।
تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے اور فقہاء نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا وضاحت کی ہے، کیونکہ یہ مسئلہ حساس بھی ہے اور اہم بھی، کیونکہ ضروری ہے کہ ہم اسے صحیح احادیث اور فقہی اصولوں کی روشنی میں سمجھیں۔ دیکھیں، شریعت کی روشنی میں بات بالکل واضح ہے کہ روزے کی حالت میں اصل اصول یہ ہے کہ کوئی چیز حلق سے نیچے نہ جائے۔ اور ایک بات میں واضح کر دوں کہ کھانا چکھنے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صریح الفاظ والی حدیث موجود نہیں ہے، لیکن صحابی رسول ابن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ اگر روزہ دار ضرورت کے تحت کھانے کو صرف زبان پر چکھے اور اسے نگلے نہیں، فوراً باہر نکال دے تو اس میں حرج نہیں۔ اسی بنیاد پر محدثین مثلاً امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح البخاری میں روزے دار کے ذائقہ چکھنے کا باب قائم کیا، جس سے فقہاء نے استدلال کیا کہ شدید ضرورت میں اجازت ہے، مگر شرط یہ ہے کہ ایک ذرہ بھی حلق سے نیچے نہ اترے۔ اور اسی اصول پر علماء نے یہ بھی بیان کیا اگر کوئی شیرخوار یا ایسا بچہ ہو جو خود کھانا نہ کھا سکتا ہو اور ماں کے پاس کوئی اور راستہ نہ ہو تو وہ کھانا چبا کر فوراً اپنے منہ سے باہر نکال کر بچے کو دے سکتی ہے، شرط کا کچھ بھی اس کے اپنے حلق میں نہ جائے۔ اگر ذرا برابر بھی اندر چلا گیا تو روزہ فاسد ہو جائے گا۔ اس لیے یہ عمل صرف مجبوری میں انتہائی احتیاط کے ساتھ اور دل میں اللہ کا خوف رکھتے ہوئے کیا جائے تو بہتر اور محفوظ یہی ہے کہ اگر ممکن ہو تو کسی غیر روزے دار سے مدد لی جائے، متبادل طریقہ اختیار کیا جائے۔ اسلام آسانی دیتا ہے مگر احتیاط کے ساتھ، اور اللہ نیتوں اور مجبوریوں کو خوب جانتا ہے۔ یہ حکم قیاس پر مبنی ہے، یعنی اسی قاعدے پر جس پر کھانا چکھنے کی اجازت دی گئی، لیکن احتیاط یہاں اور بھی زیادہ ضروری ہے کیونکہ خطرہ زیادہ ہے۔ ایک بات میں کلیئر کر دوں کہ سیدھی اور صاف مرفوع یعنی ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی صحیح حدیث نہیں ملتی جس میں لفظوں کے ساتھ کہ روزے میں کھانا چکھنا اس طرح کا کوئی حکم بیان، لیکن صحابہ اور تابعین سے روایت ملتی ہے، اور یہ اس سلسلے میں مشہور روایت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی سے منقول ہے کہ روزہ دار کھانا چکھ سکتا ہے اگر اسے حلق سے نیچے نہ اتارے۔ دیکھیں، اسلام سختی نہیں چاہتا، اسلام آسانی دیتا ہے۔ اللہ پاک حالات کی مجبوری بھی دیکھتا ہے اور ماں کی مجبوری کو بھی شریعت سمجھتی ہے، لیکن احتیاط ایمان کا حصہ ہے کہ اگر آپ روزے میں ہیں، پیاس بھی ہے، تھکن بھی ہے اور گود میں بچہ بھی ہے تو یقین کریں اللہ آپ کی ہر قربانی دیکھ رہا ہے۔ آپ کا صبر، آپ کی نیت اور آپ کی خاموش خدمت سب اللہ کے ہاں محفوظ ہے۔ اب میں آپ کو کلیئر بتاتی ہوں کہ روزے کی حالت میں بالکل ضروری ہو، اگر ایسا ممکن نہیں کہ آپ کسی میزرنگ اسپون کا استعمال کریں، اپنے اندازے پر ہاتھ چلائیں، اپنی اسپون مختص کر لیں اور ہر دفعہ سیم ریسیپی میں سیم اسپون یوز کریں، ٹیسٹ اسٹیبل رہے گا۔ نمک ڈالتے وقت بہت دھیان سے ڈالیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ اس سے یہ کھانا بالکل پرفیکٹ بن سکتا ہے، اور اگر کوئی غیر روزے دار ہے تو اس سے چکھوا لیں۔ لیکن اگر یہ سب ممکن نہیں اور کوئی راستہ نہ ہو تو نمک چیک کرنا ضروری ہو تو زبان پر ہلکی سی چیز رکھ کر ترنت تھوک دینا، یعنی آپ کو زبان ٹیسٹ بتا دے گی اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا، اس کے بعد نگلنا نہیں ہے، اسے تھوک دینا ہے، تو اس کی اجازت دی گئی ہے۔ اور اس بات کا ذکر مشہور محدث امام بخاری نے اپنی صحیح البخاری کے باب میں کیا ہے کہ روزے دار اگر ضرورت کے لیے چکھ لے اور نگلے نہیں تو روزہ نہیں ٹوٹتا، اور شرط یہ ہے کہ کچھ بھی حلق کے نیچے نہ جائے، صرف ضرورت ہو، عادت نہ ہو۔ اس کے بعد بہتر یہ ہے کہ بنا چکھے ہی اندازہ لگایا جائے۔ اور آخر میں سب سے ضروری بات کہوں، اگر نمک تھوڑا کم یا زیادہ ہو بھی جائے، آپ روزے کی حالت میں کھڑے ہو کر محنت کرتی ہیں تو اللہ دیکھ رہا ہے، یہ بھی آپ کی عبادت ہے۔ اور اگر کوئی ڈانٹ بھی دے، کچھ سننے کو مل جائے تو یاد رکھیں اللہ آپ کے آنسو بھی دیکھ رہا ہے اور آپ کی نیت بھی۔ شوہر یا سسرال والوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ روزہ صرف بھوک نہیں، صبر کا امتحان ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، اگر آپ روزے کی حالت میں ہیں، کچن میں کھڑی ہیں، پیاس بھی ہے، تھکن بھی ہے اور دل میں تھوڑی سی اداسی بھی ہے، تو آج یہ یقین لے لیں آپ اکیلی نہیں ہیں، اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، وہ آپ کے صبر کو بھی جانتا ہے اور آپ کے آنسوؤں کو بھی۔ وہ جانتا ہے کہ آپ خود بھوکی ہیں مگر دوسروں کے لیے محبت سے افطار تیار کر رہی ہیں۔ اگر کبھی نمک کم یا زیادہ ہو جائے، اگر کبھی کوئی سخت بات سننی پڑ جائے تو دل چھوٹا نہ کریں،
क्योंकि हो सकता है आपकी वो खामोशी, आपका वो सब्र, आपकी वो थकन क़यामत के दिन आपके लिए रोशनी बन जाए। आखिर में दुआ करते हैं, या अल्लाह हम सब के रोज़ों को कबूल फरमा, हमारी थकन को इबादत बना दे, हमारी खामोश कुर्बानियों को हमारे हक में गवाह बना दे, और हमें वो अजर अता फरमा जिसका वादा तूने खुद किया है। आमीन या रब्बल आलमीन। अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिए। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।